अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं रसाई न्यूज़ और मैं हूं उमर बरनी। पहले पेश हैं हेडलाइंस। कौमी असम्बली ने 22वीं आईनी तरमीम की मुतफ़क्का तौर पर मंजूरी दे दी। तरमीम के बाद इलेक्शन कमीशन के चारों अरकान में मौजूद सीनियर तरीन रुकन कायम मकाम चीफ इलेक्शन कमिश्नर के फ़राइज़ अंजाम दे सकेगा। 4 में से 2 अरकान 2.5 साल जबकि 2 अरकान 5 साल के लिए मुंतखब होंगे। 22 ग्रेड के रिटायर्ड सिविल सर्वेंट और टेक्नोक्रेट भी इलेक्शन कमीशन के ओहदेदार बनने के अहल होंगे। पनामा लीक्स मामले के TOR की तैयारी के लिए पार्लिमानी कमेटी के क़याम की तहरीक कौमी असम्बली में मंजूरी के बाद तनाज़े का शिकार हो गई। ऐवान ने अरकान की तादाद 16 से कम करके 12 कर दी। MQM को कमेटी में शामिल करने के लिए मुत्तहिदा अपोजिशन की स्पीकर अयाज सादिक से अरकान की तादाद बढ़ाने के मामले पर भी मुशावरत। हुक्मरान पैसा चोरी करके बाहर भेजते हैं, असम्बली में आकर झूठ बोलते हैं। नवाज शरीफ ने असम्बली में सच बोलने की बजाय तोता मैना की कहानी सुना दी। कौम मेरा साथ दे, लूटा गया पैसा कौमी खजाने में वापस लाऊंगा। चेयरमैन PTI इमरान खान का बम्बर में जलसे से खिताब। ANP नवाज शरीफ के खिलाफ चलने वाली तहरीक का हिस्सा नहीं बनेगी। जब तक कमीशन वजीर आजम को मुजरिम करार नहीं देता, इस्तीफा नहीं मांगेंगे। यहाँ पर तख्ते लाहौर और तख्ते इस्लामाबाद के लिए लड़ाई चल रही है। ANP के सरबरा असफंयार वली खान की मर्दान में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। वजीर आजम नवाज शरीफ ने गिलगित में पाक चीन ऑप्टिकल फाइबर केबल मंसूबे का संगे बुनियाद रख दिया। मंसूबा 2 साल में मुकम्मल होगा। नवाज शरीफ का कहना है कि पाक चीन इक्तिसादी राहदारी पूरे खित्ते की खुशहाली का मंसूबा है। कुछ जहन है जो इस मुल्क में सड़कें नहीं बनने दे रहे, जो मोटरवे की जरूरत तस्लीम नहीं करते थे, अब रोज इस पर सफर करते हैं। आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ से रावलपिंडी में अमरीकी नुमाइंदा खसूसी रिचर्ड ओल्सन की मुलाकात। दहशतगर्दी के खिलाफ पाक अमरीका ताउन के मजीद फरोग पर इत्तेफाक। भारत के सुपरसोनिक मिसाइल तजर्बात पर पाकिस्तान को तशवीश है। यह इकदाम खित्ते में अदम तवाजुन पैदा कर रहा है। भारत का रवैया जिम्मेदाराना नहीं लगता। जनरल असम्बली के इजलास में बहरे हिंद को एटमी हथियारों से पाक करने की करारदाद पेश करेंगे। मुशीर खारजा सरताज अजीज का सेनेट में पॉलिसी बयान। वजीर तालीम पंजाब राना मशहूद अहमद खान के खिलाफ नैब की तहकीकात में तेजी आ गई। मुतअद्दिद साथी पूछगछ के लिए लाहौर नैब ऑफिस में तलब। बेल्जियम की 2 जाली क्रिकेट टीमों की पाकिस्तान आमद भी वजीर तालीम के एहतसाबी खाते में शामिल हो गई। पेरिस से काहिरा जाने वाला मिस्री एयरलाइन का मुसाफिर तैयारा यूनानी जजीरे के करीब गिरकर तबाह। तैयारे में अमले के अरकान समेत 69 मुसाफिर सवार थे। तमाम सवार अफराद हलाक हो गए। हॉलीवुड की नई सुपरनैचुरल साइंस फिक्शन कॉमेडी फिल्म घोस्टबस्टर का नया सनसनीखेज ट्रेलर जारी कर दिया गया। और चेयरमैन PCB शहरयार खान ने बलोचिस्तान में रीजनल एकेडमी बनाने का ऐलान कर दिया। कहते हैं बलोचिस्तान को नजरअंदाज करने की बजाय अब इंटरनेशनल क्रिकेट के हर प्रोग्राम में शामिल करेंगे। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की, खबरों की तफसील कमर्शियल ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। अब खबरें तफसील के साथ। कौमी असम्बली ने 22वीं आईनी तरमीम की मुतफ़क्का तौर पर मंजूरी दे दी। तरमीम के बाद इलेक्शन कमीशन के चारों अरकान में मौजूद सीनियर तरीन रुकन कायम मकाम चीफ इलेक्शन कमिश्नर के फ़राइज़ अंजाम दे सकेगा। 4 में से 2 अरकान 2.5 साल जबकि 2 अरकान 5 साल के लिए मुंतखब होंगे। अब 22 ग्रेड के रिटायर्ड सिविल सर्वेंट और टेक्नोक्रेट भी इलेक्शन कमीशन के ओहदेदार बनने के अहल होंगे। ऐवान में मौजूद 236 अरकान ने 22वीं आईनी तरमीम के हक में वोट दिया, जबकि बिल की मुखालफत में एक भी वोट नहीं डाला गया।
कौमी असम्बली से आइन में 22वीं तरमीम की मुतफ़िक़ा मंजूरी के बाद ये बिल सेनेट में पेश किया जाएगा, जिसके बाद ये कानून का हिस्सा बन जाएगा। ज़राए के मुताबिक आइनी तरमीम के तहत चीफ इलेक्शन कमिश्नर की उम्र की हद 68 साल से ज़्यादा नहीं होगी, जबकि रुकन की उम्र की हद 65 साल तक होगी। पहले चीफ इलेक्शन कमीशन के लिए सुप्रीम कोर्ट का जस्टिस होना ज़रूरी था, ताहम अब इसमें टेक्नोक्रेट और आला सिविल सर्विस अफसरान भी शामिल किए जा सकेंगे। पहले मरहले में चारों सूबों से ताल्लुक़ रखने वाले अरकान में से 2 की मुद्दत 2.5 साल, जबकि बाकी 2 की मुद्दत 5 साल होगी। पनामा लीक्स के मामले पर TORs की तैयारी के लिए पार्लिमानी कमेटी के क़याम की तहरीक कौमी असम्बली में मंजूरी के बाद तनाज़े का शिकार हो गई, जिसके बाद ऐवान ने अरकान की तादाद 16 से कम करके 12 कर दी है। MQM को कमेटी में शामिल करने के लिए मुत्तहिदा अपोजिशन की स्पीकर अयाज सादिक से अरकान की तादाद बढ़ाने के मामले पर भी मुशावरत की गई। स्पीकर अयाज सादिक की सरबराही में कौमी असम्बली का इजलास शुरू हुआ तो वज़ीर कानून जाहिद हामिद ने पनामा मामले के TORs की तैयारी के लिए पार्लिमानी कमेटी के क़याम की तहरीक पेश की। तहरीक के मुताबिक पार्लिमानी कमेटी में हुकूमत और मुत्तहिदा अपोजिशन के 8 अरकान शामिल होंगे। पार्लिमानी कमेटी पनामा पेपर्स ऑफशोर कंपनियों पर TORs बनाएगी। इसके अलावा कमेटी बैरून मुल्क कर्जे माफ़ कराने के मामलात की तहकीकात के लिए फोरम का तयन भी करेगी। ऐवान ने मुतफ़िक़ा तौर पर तहरीक मंजूर कर ली। बाद में कमेटी की तादाद और इसमें MQM को शामिल ना किया जाने पर ऐवान में तनाज़ा खड़ा हो गया। तहरीक इंसाफ के शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि गुज़िश्ता रोज़ हुकूमत और अपोजिशन के इजलास में तय पाया था कि कमेटी में हुकूमती और अपोजिशन के अरकान की तादाद 6 होगी, लेकिन बाद में इस पर इजाफा कर दिया गया। वज़ीर ख़जाना इसहाक डार ने ऐवान में कहा कि इन्हें फ़ारूक सत्तार का टेलीफोन मौसूल हुआ, जिसमें उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए कहा कि MQM के 25 अरकान हैं, लेकिन कमेटी में इन्हें नुमाइंदगी नहीं दी गई। कमेटी में अरकान की तादाद 12 करने पर कोई एतराज़ नहीं। स्पीकर ने कानून को कमेटी के अरकान की तादाद में कमी के लिए तरमीम की हिदायत करते हुए हुकूमत और अपोजिशन जमातों को मामला हल करने के लिए इन्हें अपने चैम्बर में बुला लिया। इसी दौरान ऐवान ने कमेटी के अरकान की तादाद 16 की बजाय 12 करने की करारदाद मंजूर कर ली। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए कवायद व ज़वाबित ने अरकान पार्लियामेंट की तनख्वाहों और मरात में 10 गुना से ज़ायद इजाफे से मुतल्लिक सिफारिशात स्पीकर को पेश कर दी हैं। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए कवायद व ज़वाबित और इस्तेहकाक के कायम मकाम चेयरमैन बशीर विर्क की जानिब से अरकान पार्लियामेंट, स्पीकर, डिप्टी स्पीकर और चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन सेनेट की तनख्वाहें और मरात में इजाफे से मुतल्लिक रिपोर्ट कौमी असम्बली में पेश की गई। कमेटी की सिफारिशात में कहा गया है कि अरकान पार्लियामेंट की तनख्वाहें 22वें ग्रेड के वफाकी सेक्रेटरी के बराबर की जाएँ। अरकान पार्लियामेंट की बुनियादी तनख्वाह को 36,200 से बढ़ाकर 2 लाख रुपये, दफ्तरी अखराजात 8,000 से 1 लाख रुपये, हल्के के दौरे का अलाउंस 70,000 रुपये, जबकि सफरी अलाउंस बढ़ाकर 50,000 रुपये किया जाए। कायमा कमेटी की जानिब से पेश की गई सिफारिशात में कहा गया है कि स्पीकर कौमी असम्बली और चेयरमैन सेनेट की बुनियादी माहाना तनख्वाह 97,124 रुपये है, जिसे बढ़ाकर 4 लाख रुपये किया जाए। इसके अलावा दोनों अहम शख्सियात को दिए जाने वाले अलाउंस को भी 6,000 से 50,000 कर दिया जाए। स्पीकर और चेयरमैन के अलावा डिप्टी स्पीकर और डिप्टी चेयरमैन की तनख्वाहों में भी इजाफे की तजावीज़ पेश की गई हैं, जिसके तहत दोनों अफराद की बुनियादी तनख्वाह 89,841 से बढ़ाकर 4.5 लाख कर दिया जाए। इसके अलावा अलाउंस की मद में दी जाने वाली रकम को भी 6,000 से बढ़ाकर 40,000 किया जाए। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने कहा है कि मोटरवे को गैर ज़रूरी समझने वाले अब GT रोड पर जाने का नाम भी नहीं लेते। फासले कम होंगे तो दिल करीब हो जाएंगे। वज़ीर आज़म ने गिलगित में ऑप्टिकल फाइबर बिछाने के मंसूबे का संगे बुनियाद रख दिया और गिलगित बल्तिस्तान कौंसिल के 9 मुंतखब अरकान से हल्फ भी ले लिया। अपोजिशन ने पनामा लीक्स को हुकूमत के लिए दर्द सर बनाया तो वज़ीर आज़म ने इसका जवाब अवाम से राब्ते बढ़ाकर देना शुरू कर दिया। अपनी इसी अवाम राब्ता मुहिम के सिलसिले में वज़ीर आज़म नवाज शरीफ आज गिलगित बल्तिस्तान पहुँच गए, जहाँ उन्होंने न सिर्फ पाक चीन ऑप्टिकल फाइबर मंसूबे का संगे बुनियाद रखा बल्कि गिलगित बल्तिस्तान कौंसिल के 9 मुंतखब अरकान से हल्फ भी लिया।
ارکان کی حلف برداری تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم نے سیاسی مخالفین کو کھری کھری سنانے کی بجائے اپنی حکومت کی خدمات گنوانا بہتر سمجھا۔ ان کا کہنا تھا کہ حکومت نے خجراب سے کراچی تک امن قائم کر دیا، کسی کو گلگت بلتستان کا امن خراب کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ موٹر وے کو غیر ضروری سمجھنے والے اب جی ٹی روڈ پر جانے کا نام بھی نہیں لیتے۔ سڑک ترقی کا پہلا زینہ ہوتی ہے۔ اس سے پہلے وزیر اعظم نے آپٹیکل فائبر منصوبے کے افتتاح کے بعد تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اس منصوبے سے گلگت بلتستان کی تقدیر بدل جائے گی۔ وزیر اعظم نواز شریف نے ایک بار پھر اس عزم کا اظہار کیا کہ پاک چین اکنامک کاریڈور سمیت ملک میں جاری ترقیاتی منصوبوں کے فوائد عام آدمی تک پہنچائیں گے۔ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کا کہنا ہے کہ حکومت پیسہ چوری کر کے باہر بھیجتے ہیں، اسمبلی میں آ کر جھوٹ بولتے ہیں۔ نواز شریف نے اسمبلی میں سچ بولنے کی بجائے طوطا مینا کی کہانی سنا دی۔ قوم میرا ساتھ دے، لوٹا ہوا پیسہ قومی خزانے میں واپس لاؤں گا۔ آزاد کشمیر کے شہر بھمبر میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے عمران خان نے کہا کہ اگر آپ سب لوگ جو یہاں بیٹھے ہیں تحریک انصاف کو ووٹ دے دیں تو وہ جیت جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ لوگوں کو تبدیلی کے لیے تحریک انصاف کو ووٹ دینا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ صرف 3 سال میں موجودہ حکومت نے 5000 ارب روپے کا قرض لیا۔ انہوں نے الزام لگایا کہ حکمرانوں نے عوام پر یہ سارا قرض چڑھا کر اس سے بیرون ملک جائیدادیں خرید لیں۔ حکومت نے بجلی کا کرپٹ وزیر تعینات کیا ہے، جس کی وجہ سے بجلی چوری ہو رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں ڈیزل کہتا ہوں تو لوگ مولانا کا نام لینے لگتے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان اگر واقعی اسلام کے عالم ہوتے تو میں جب بھی نام لیتا تو ڈیزل کے نعرے نہ لگتے۔ اگر نواز شریف کو حکومت بچانے کے لیے مولانا فضل الرحمان کی ضرورت پڑ گئی ہے تو میاں صاحب آپ کے حالات بہت برے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ نواز شریف کیسے پیسہ پاکستان لے کر آئے گا جب اس کا اپنا پیسہ باہر پڑا ہے۔ پیسہ چوری کر کے باہر بھیجتے ہیں، پھر اسمبلی میں جھوٹ بولتے ہیں۔ التوفیق کیس میں ادائیگی کے لیے پیسہ واشنگٹن سے آیا۔ میاں صاحب نے 3 مرتبہ سچ بولنے کی بجائے طوطا مینا کی کہانی سنائی۔ انہوں نے کہا کہ میاں صاحب بزنس مین ہیں، سب کو خرید لیتے ہیں، کشمیر کے الیکشن میں فتح حاصل کریں گے اور خیبر پختونخوا کی طرح اختیارات نچلی سطح پر منتقل کریں گے۔ عوامی نیشنل پارٹی کے سربراہ اسفندیار ولی نے کہا ہے کہ اے این پی نواز شریف کے خلاف چلنے والی تحریک کا حصہ نہیں بنے گی۔ جب تک کمیشن وزیر اعظم کو مجرم قرار نہیں دیتا، استعفیٰ نہیں مانگیں گے۔ یہاں پر تخت لاہور اور تخت اسلام آباد کے لیے لڑائی چل رہی ہے۔ مردان میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے اسفندیار ولی نے کہا کہ احتساب سب کا ہونا چاہیے، کوئی مقدس گائے نہیں۔ پاناما لیکس پر جوڈیشل کمیشن بنا تو خیبر لیکس پر بھی کمیشن بنانا ہوگا۔ قرضے معاف کرانے والوں اور ڈیفالٹرز کا بھی احتساب ہونا چاہیے۔ سربراہ اے این پی کا کہنا تھا کہ جب تک کمیشن وزیر اعظم کو مجرم قرار نہیں دیتا، استعفیٰ نہیں مانگیں گے۔ اے این پی نواز شریف کے خلاف چلنے والی تحریک کا حصہ نہیں بنے گی۔ اسفندیار ولی کا کہنا تھا کہ سب سے زیادہ کرپشن افغان جنگ کے وقت ہوئی، اس کا حساب ہوگا۔ افغان جنگ کی غلطی کا خمیازہ ہم آج تک بھگت رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میں اپنے بیٹے کا اس وقت تک جواب دہ ہوں جب تک وہ مجھ پر انحصار کرتا ہے۔ ایسا کمیشن بنے اور ایسی قانون سازی ہو جس میں کوئی اگر مگر نہ ہو۔ اسفندیار ولی کا کہنا تھا کہ مسئلہ صرف آف شور کمپنیوں کے نہیں ہیں۔ اسفندیار ولی کا کہنا تھا کہ مسئلے صرف آف شور کمپنیوں کے نہیں ہیں، یہاں پر تخت لاہور اور تخت اسلام آباد کے لیے لڑائی چل رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بنو والوں نے عمران خان کو اچھا جواب دیا کہ کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ اسفندیار ولی نے استفسار کیا کہ عمران خان یہ بتائیں کہ وہ پہلے جھوٹ بول رہے تھے یا اب بول رہے ہیں۔ اسفندیار ولی کا کہنا تھا کہ حکومت کا آخری وقت ہے اور ایک بھی میگا پروجیکٹ شروع نہیں ہوا۔ آرمی چیف جنرل راحیل شریف سے پاکستان اور افغانستان کے لیے امریکہ کے نمائندہ خصوصی رچرڈ اولسن نے ملاقات کی۔ آئی ایس پی آر کے مطابق جی ایچ کیو راولپنڈی میں ہونے والی ملاقات میں جنرل راحیل شریف اور امریکی نمائندہ خصوصی رچرڈ اولسن نے خطے کی سیکیورٹی کی اور افغانستان کی موجودہ صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔
امریکی نمائندہ خصوصی رچرڈ اولسن نے دہشت گردی کے خلاف پاکستان کی کوششوں کی تعریف کی۔ دہشت گردی کے خلاف پاک امریکہ تعاون کے مزید فروغ پر اتفاق کیا گیا۔ مشیر امور خارجہ سرتاج عزیز نے کہا ہے کہ بھارت کے سپر سونک میزائل تجربات پر پاکستان کو تشویش ہے۔ یہ اقدام خطے میں عدم توازن پیدا کر رہا ہے۔ بھارت کے رویے سے یہ نہیں لگ رہا کہ وہ ذمہ دار ملک ہے۔ جنرل اسمبلی کے اجلاس میں بحرہ ہند کو ایٹمی ہتھیاروں سے پاک کرنے کی قرارداد پیش کریں گے۔ چیئرمین رضا ربانی کی زیر صدارت سینٹ اجلاس میں مشیر خارجہ سرتاج عزیز نے پالیسی بیان دیتے ہوئے کہا کہ بھارت نے ہتھیاروں کی نئی دوڑ شروع کر دی ہے۔ بھارت کے سپر سونک میزائل تجربات پر پاکستان کو تشویش ہے۔ بھارت کا یہ اقدام خطے میں عدم توازن پیدا کر رہا ہے۔ بھارت خطے میں امن کو متاثر کر رہا ہے۔ اس معاملے کو اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں اٹھانے پر غور کر رہے ہیں۔ سرتاج عزیز نے کہا کہ جنرل اسمبلی کے اجلاس میں بحرہ ہند کو ایٹمی ہتھیاروں سے پاک کرنے کی قرارداد پیش کریں گے۔ پاکستان نے بھارت کو ایٹمی ہتھیاروں پر مذاکرات کی دعوت دی تھی۔ بھارت نے پاکستان کی دعوت کا مثبت جواب نہیں دیا۔ بھارت کے رویے سے لگتا نہیں کہ وہ ذمہ دار ملک ہے۔ بھارتی ایٹمی میزائل تجربات پاکستان کی سلامتی کے لیے واضح خطرہ ہیں۔ پاکستان نے بھارتی سپر سونک میزائل تجربے پر سخت تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ اپنی دفاعی ضروریات سے غافل نہیں، میزائل سسٹم کو اپ گریڈ کریں گے۔ پاکستان اور چین نے اقتصادی راہداری منصوبے کو دہشت گردی سے بچانے کے لیے مشترکہ اقدامات کر لیے ہیں۔ اسلام آباد میں ترجمان دفتر خارجہ نفیس زکریا نے ہفتہ وار نیوز بریفنگ میں کہا کہ بھارت کی جانب سے سپر سونک انٹرسیپٹر میزائل کے تجربے پر تشویش ہے۔ امریکہ کے ساتھ معاملہ اٹھانے کے ساتھ ساتھ پاکستان نے کانفرنس آن ڈس آرمنٹ میں بھی بات کی ہے۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ پاکستان اپنی دفاعی ضروریات سے غافل نہیں ہے، اپنے میزائل سسٹم کو اپ گریڈ کرنے کے لیے اقدامات کریں گے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ سمجھوتہ ایکسپریس سانحے کے ملزمان ابھی تک انصاف کے کٹہرے میں نہیں لائے گئے۔ سمجھوتہ ایکسپریس کے ذمہ دار کرنل پروہت اور ان کے ساتھیوں کو بچایا جا رہا ہے۔ عالمی برادری اس کا نوٹس لے۔ ترجمان کا کہنا تھا کہ پاک چین اقتصادی راہداری منصوبے سے متعلق پاکستان اور چین دونوں کو خطرات کا اندازہ ہے۔ نفیس زکریا نے کا کہنا تھا کہ بھارت جب مذاکرات کے لیے تیار ہوگا تو پاکستان کو تیار پائے گا۔ بھارتی سیکرٹری خارجہ نے پاکستان آنے کی تاریخ ابھی طے نہیں ہوئی۔ کلبھوشن یادو کے معاملے پر پاکستان نے دنیا کو بھارتی کردار باور کرا دیا ہے۔ نفیس زکریا نے کہا کہ افغان مفاہمتی عمل سے متعلق 4 ملکی کور گروپ کا 5واں اجلاس گزشتہ روز ہوا۔ افغانستان میں امن و استحکام کے لیے سب کو مل کر کام کرنا ہے۔ افغانستان میں 15 برسوں سے فوجی کارروائی ہو رہی ہے، اب امن کو موقع دینا ہوگا۔ نفیس زکریا نے کہا کہ پاک امریکہ تعلقات F-16 سے کہیں زیادہ بڑے ہیں۔ امریکہ کو بھی باہمی مفادات کا ادراک ہے، جس کی وجہ سے دہشت گردی کے خلاف ایکشن ہوا۔ پاکستان نیوکلیئر سپلائر گروپ کا حصہ بننے کی خواہش رکھتا ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ چودھری نثار علی خان نے کہا ہے کہ تحفظات کے باوجود ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان اور امریکہ کے تمام معاملات بات چیت کے ذریعے طے کیے جائیں۔ ضروری ہے کہ پاکستان کے نقطۂ نظر اور اس کی خود مختاری کے ملحوظ خاطر رکھا جائے۔ مستحکم اور پرامن افغانستان نہ صرف پاکستان بلکہ پورے خطے کے مفاد میں ہے۔ اسلام آباد میں وزیر داخلہ چودھری نثار نے امریکہ کے خصوصی مندوب برائے افغانستان و پاکستان رچرڈ اولسن اور امریکی سفیر ڈیوڈ ہیل نے ملاقات کی۔ ملاقات میں پاک امریکہ تعلقات، دو طرفہ تعاون، خطے کی مجموعی بالخصوص افغانستان کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر داخلہ کا کہنا تھا کہ مستحکم اور پرامن افغانستان نہ صرف پاکستان بلکہ پورے خطے کے مفاد میں ہے اور افغان مسئلے کا واحد حل ڈائیلاگ ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کو F-16 کی فنڈنگ روکنے کی امریکی پالیسی پر تحفظات ہیں۔ پاکستان امریکہ سے اپنے ہمہ جہتی تعلقات میں رچرڈ اولسن نے کہا کہ امریکہ مزید وسعت چاہتا ہے۔ ضروری ہے کہ پاکستان کے نقطۂ نظر اور اس کی خود مختاری کو ملحوظ خاطر رکھا جائے۔ افغانستان میں دیرپا امن کے قیام کے لیے پاکستان کے کردار اور کوششوں کی قدر کرتا ہے۔ کچھ مسائل اور مشکلات کے باوجود امریکی حکومت پاکستان سے تعلقات کو بہت اہمیت دیتی ہے اور اسے مزید وسعت دینا چاہتی ہے۔ دونوں رہنماؤں نے امن کی خاطر مفاہمتی عمل کو آگے بڑھانے پر اتفاق کیا۔ وزیر تعلیم پنجاب رانا مشہود احمد خان کے خلاف نیب کی تحقیقات میں تیزی آ گئی۔ متعدد ساتھی پوچھ گچھ کے لیے لاہور نیب آفس میں طلب کر لیے گئے۔
बुलाए गए अफराद में यूनियन काउंसिल चेयरमैन सईद अहमद, PP 149 नवाज लीग गुलशन रावी के सदर मलिक एजाज और राना मशहूद के करीबी साथी शाहिद खान और हाफिज आबिद शामिल हैं। PP 149 में नवाज लीग शोबा ख़वातीन की साबिक सदर कमर सलीम से भी तहकीकात की गई। बाजी कमर सलीम से राना मशहूद के हल्के में जश्न बहारा और मीना बाजार के इनेकाद पर अखराजात के बारे में सवाल किए गए। सूबाई वज़ीर तालीम की अहलिया की जोहा फाउंडेशन का रिकॉर्ड भी तलब कर लिया गया है। जोहा फाउंडेशन राना मशहूद की बेटी के नाम पर रजिस्टर्ड है और इसके अहदेदारों में राना मशहूद समेत ख़ानदान के अहम अरकान शामिल हैं। वज़ीर तालीम पंजाब के खिलाफ एक केस मुबैना इंसानी स्मगलर से खतीर रकम वसूल करने की नशर शुदा फिल्म का है, जबकि दूसरा केस पंजाब यूथ स्पोर्ट्स फेस्टिवल में अरबों रुपए की गड़बड़ का है। पेरिस से काहिरा जाते हुए मिस्री एयरलाइन का बहरा रूम में गिरकर तबाह होने से अमले के अफराद समेत जहाज में सवार तमाम 69 सवार अफराद हलाक हो गए हैं। गैर मुल्की खबर रसा अदारे के मुताबिक मिस्री एयरलाइन की परवाज़ MS 804 ने पेरिस के चार्ल्स डी गॉल हवाई अड्डे से काहिरा के लिए उड़ान भरी, लेकिन मिस्र की हदूद में दाखिल होने से 10 मील दूर ही बहरा रूम के ऊपर से जहाज़ रेडार से गायब हो गई और कंट्रोल टावर से इसका राब्ता मुनक़ता हो गया। तैयारे में अमले के 10 अरकान समेत 69 अफराद सवार थे। यकम जून से पेट्रोल की मसनूआत की कीमतों में 5 रुपये 75 पैसे तक इजाफे का इम्कान है। ज़राए के मुताबिक आलमी मार्केट में खाम तेल की कीमत $46 फी बैरल तक पहुंचने के बाद ओगरा ने भी आइंदा माह पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे की तैयारी शुरू कर दी है। ओगरा पेट्रोलियम मसनूआत में इजाफे की समरी तैयार करके वजारत पेट्रोलियम को भिजवाई जाएगी। ज़राए के मुताबिक यकम जून से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 5 रुपये 75 पैसे तक इजाफा किए जाने का इम्कान है। हाई स्पीड डीजल और हाई ऑक्टेन की कीमतों में 5 रुपये 75 पैसे, लाइट डीजल 2 रुपये 92 पैसे, पेट्रोल 1 रुपये 25 पैसे और मट्टी के तेल में 3 रुपये 25 पैसे फ़ी लीटर इजाफे का इम्कान है। हॉलीवुड की नई सुपरनैचुरल साइंस फिक्शन कॉमेडी फिल्म घोस्टबस्टर का नया सनसनीखेज ट्रेलर जारी कर दिया गया। हिदायतकार पॉल फैग की यह फिल्म मशहूर और मारूफ घोस्टबस्टर फ्रेंचाइज का हिस्सा है, जिसमें एक बार फिर ये बहादुर अफराद की टीम दुनिया को बचाने के लिए भूतों को पकड़ते और इनको कैद करते दिखाई देंगे। एमी पास्कल और एवान रिटमैन की मुश्तरका प्रोडक्शन में क्रिस हेम्सवर्थ, क्रिस्टन वेग, मेलिसा मैकार्थी, केट मैककिन्सन, नील कैसे, लिस्ले जॉन्स और एंडी गार्शिया अहम किरदारों में जलवागर हो रहे हैं। $154 मिलियन से तैयार होने वाली ये फिल्म कोलंबिया पिक्चर्स के तहत रवां साल 15 जुलाई को सिनेमा घरों की जीनत बनाई जाएगी। चेयरमैन PCB शहरियार खान ने बलूचिस्तान में रीजनल एकेडमी बनाने का ऐलान कर दिया। कहते हैं बलूचिस्तान को नज़रअंदाज करने की बजाय अब नेशनल क्रिकेट के हर प्रोग्राम में शामिल करेंगे। बलूचिस्तान में हुकूमती और मुख्तलिफ अजला के अहदेदारों से मुलाकात में के बाद कोयटा में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शहरियार खान ने बलूचिस्तान में रीजनल एकेडमी बनाने का ऐलान कर दिया। चेयरमैन PCB का कहना था कि बलूचिस्तान को नज़रअंदाज किया जाता रहा है। सिलेक्शन कमेटी का ऐलान तो हो गया, मगर कोशिश करेंगे कि इसमें बलूचिस्तान का भी नुमाइंदा शामिल हो, जबकि आइंदा बलूचिस्तान को हर इवेंट में शामिल किया जाएगा। चेयरमैन PCB का कहना था कि अब पढ़े लिखे खिलाड़ियों को शामिल करने पर जोर दे रहे हैं।
اس وقت پورے کرکٹ سرکٹ میں صرف مصباح کے علاوہ کوئی گریجویٹ نہیں ہے۔ محکمہ موسمیات نے ملک کے میدانی علاقوں میں رواں ہفتے شدید گرمی پڑنے کا امکان ظاہر کر دیا۔ سندھ، پنجاب اور خیبر پختونخوا کے میدانی علاقوں میں شدید گرمی کا سلسلہ جاری ہے۔ لاڑکانہ کا درجہ حرارت 52 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا پہنچا۔ سندھ کے میدانی علاقوں میں گرمی کی شدت اور لوڈ شیڈنگ کے باعث عوام کو شدید پریشانی کا سامنا ہے۔ ادھر محکمہ موسمیات کے مطابق ڈی آئی خان اور سکھر کا درجہ حرارت 47، موہنجو داڑو میں 46، سکھر اور تربت میں 45 سینٹی گریڈ، حیدرآباد، رحیم یار خان، بے نظیر آباد اور ٹوبہ ٹیکسنگ کا درجہ حرارت 45 ڈگری سینٹی گریڈ، جھنگ، ملتان اور فیصل آباد کا درجہ حرارت 44 ڈگری سینٹی گریڈ، بہاولپور، لاہور اور ساہیوال کا درجہ حرارت 43 ڈگری سینٹی گریڈ، راولپنڈی اور اسلام آباد کا درجہ حرارت 41 ڈگری سینٹی گریڈ اور کراچی کا درجہ حرارت 37 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق گرمی کی یہ لہر آئندہ چند روز تک جاری رہے گی، جبکہ موسم خشک رہے گا۔ گرمی کے ساتھ لوڈ شیڈنگ کا عذاب بھی جاری ہے۔ بجلی کی طلب میں 1500 میگا واٹ کا اضافہ، جبکہ بجلی کا مجموعی شارٹ فال 5750 میگا واٹ تک پہنچ گیا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے رسائی۔